हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। अगर आपने कोई बहुत महंगी फाउंडेशंस खरीद ली हैं लेकिन फाउंडेशन का शेड आपने गलत सेलेक्ट किया है या तो बहुत फेयर ले लिए या बहुत डार्क ले लिए, तो मैं आपके लिए लेकर आई हूँ 5 सॉल्यूशंस। कोई एक्स्ट्रा प्रोडक्ट भी नहीं खरीदनी पड़ेगी आपको, अपने पास अवेलेबल चीजों के साथ आप अपना शेड बनाएंगे। 5 मेथड्स में से किसी एक मेथड को चूज करें और अपनी फाउंडेशन के कलर को कर लें फिक्स। सो कीप ऑन वॉचिंग। फर्स्ट मेथड में मैं आपके साथ बहुत ही सिंपल और क्विक सा सोल्यूशन शेयर करने लगी हूँ। अगर आपकी फाउंडेशन का कलर आपकी स्किन टोन से थोड़ा सा डार्क या थोड़ा सा लाइट है, तब आपने क्या करना है, यहाँ पे मैंने एक साइड पे डार्क फाउंडेशन अप्लाई कर ली है और एक साइड पे लाइट फाउंडेशन अप्लाई कर ली है। अब मैं इन फाउंडेशंस के कलर को करूँगी बैलेंस कॉम्पैक्ट पाउडर का इस्तेमाल करते हुए। सबसे पहले मैं डार्क फाउंडेशन को फिक्स करूंगी, उसके लिए मैंने लिया स्पंज और स्पंज पर मैं लूंगी एक लाइट कलर का कॉम्पैक्ट पाउडर जिससे मैं अपनी डार्क बेस को सेट करूंगी। फेयर शेड के कॉम्पैक्ट पाउडर को जब आप डार्क बेस के ऊपर अप्लाई करेंगे तो आपकी बेस को एक इंस्टेंट लिफ्ट मिलेगी, उसके कलर को बूस्ट मिलेगा और वो एक टोन फेयर दिखाई देगी। फाउंडेशन के शेड सिलेक्शन में जरा सी भी गलती आपके पूरे मेकअप लुक को खराब कर सकती है, इसलिए आपको उसको फिक्स करना बहुत जरूरी है ताकि आपका मेकअप अच्छा दिखाई दे। तो डार्क बेस को हम इस तरह से बैलेंस कर लेंगे और उसके बाद हमने बैलेंस करना है अपनी फेयर बेस को। तो उसके लिए मैं यहाँ पर यूज करने लगी हूँ एक डार्क कलर का कॉम्पैक्ट पाउडर। तो यहाँ पे अब आप नोट कर ली, अगर आपकी फाउंडेशन का कलर बहुत डल है तो आपने फेयर कॉम्पैक्ट पाउडर का इस्तेमाल करना है, और अगर आपकी फाउंडेशन का कलर बहुत ज्यादा फेयर है तो आपने एक डार्क कलर का कॉम्पैक्ट पाउडर इस्तेमाल करके अपनी फाउंडेशन के शेड को कर लेना है बैलेंस। तो अब यहाँ पर बिफोर एंड आफ्टर में देखें कि हमने किस तरह से एक टोन का डिफरेंस लेके आए हैं। जो बहुत फेयर था उसको हमने थोड़ा सा डल करके बैलेंस किया और जो बहुत ज्यादा डल था उसको हमने हल्का सा ब्राइट कर दिया। तो ये था बहुत ही सिंपल और क्विक सा मेथड। चलते हैं मेथड नंबर 2 की तरफ। पहले मेथड में हमने बात की थी कि अगर आपके फाउंडेशन के शेड में हल्का सा डिफरेंस हो, क्योंकि हल्का सा डिफरेंस भी बहुत बुरा लगता है, तो उसको आपने कैसे फिक्स करना है। और अब सेकंड मेथड में मैं आपको बताने लगी हूँ कि अगर आपकी फाउंडेशन में अच्छा खासा डिफरेंस है, आपकी फाउंडेशन या तो बहुत ज़्यादा फेयर है या फिर बहुत ज़्यादा डार्क है, तो उसको मैनेज करने के लिए मैं इस्तेमाल करूंगी लिक्विड फाउंडेशन। बहुत ज़्यादा महंगी फाउंडेशन खरीदने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर आप बहुत ज़्यादा अफोर्डेबल ऑप्शंस की तरफ जा सकते हैं। आप मिस रोज की फाउंडेशन बाय कर सकते हैं, आप ग्लैमरस की फाउंडेशन बाय कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर एक पॉइंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि फाउंडेशन की सिलेक्शन आपने कैसे करनी है। शेड का इंतखाब तो अपने पहले से मौजूदा फाउंडेशन के हिसाब से करेंगे आप, कि अगर आपके पास बहुत ज़्यादा डार्क फाउंडेशन है तो आपने एक लाइटर शेड लेना है। लेकिन उसके लिए सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट बात है वो ये है कि आपने लिक्विड फाउंडेशन का इंतखाब अपनी स्किन टाइप के हिसाब से करना है। अगर आप अपनी स्किन टाइप के हिसाब से लिक्विड फाउंडेशन का इंतखाब नहीं करेंगी तो आपकी बेस जो है उसका कलर तो वो चेंज कर देगी, लेकिन टेक्सचर उसका बिल्कुल ख़राब हो जाएगा, आपकी स्किन के ऊपर सूट नहीं करेगा। तो यहाँ पर जो पॉइंट्स मैं आपको बताने लगी हूँ आपने उनको अच्छे से फॉलो करने, सही से समझ लें ताकि आपकी बेस अच्छे से बने, फ्लॉलेस बने, लॉन्ग लास्टिंग बने और आपको मैक्सिमम रिजल्ट्स मिल सके। तो जिन लड़कियों की स्किन ऑयली है तो वो यूज़ करेंगी मैट लिक्विड फाउंडेशन, ठीक है, और जिन लड़कियों की स्किन ड्राई है वो यूज करेंगी जो नॉर्मल लिक्विड फाउंडेशन होती है। जब आप मैट लिक्विड फाउंडेशन इस्तेमाल करेंगी तो आपकी जो बेस है वो बिल्कुल सेट हो जाएगी, आपकी स्किन के हिसाब से बनेगी। और जो ड्राई स्किन वाली गर्ल्स हैं जब वो नॉर्मल लिक्विड फाउंडेशन का इस्तेमाल करेंगी तो उससे उनकी जो बेस है वो भी सेट हो जाएगी, कलर भी ठीक हो जाएगा और टेक्सचर भी मेंटेन रहेगा, वो भी खराब नहीं होगा। तो यहाँ पर डेमो में मैंने फेयर शेड के ऊपर डार्क फाउंडेशन अप्लाई की और डार्क फाउंडेशन के ऊपर एक फेयर लिक्विड फाउंडेशन अप्लाई की। तो रिजल्ट आपके सामने कितने विजिबल डिफरेंस है। जिस तरह से कॉम्पैक्ट पाउडर से आपको एक लाइट कवरेज मिली थी, आपका जो शेड है वो एक टोन फेयर में गया था, लेकिन इस मेथड के साथ आप मैक्सिमम रिजल्ट्स ले सकती हैं और अपने फाउंडेशन के शेड को एकदम चेंज कर सकते हैं। तो अब देख लेते हैं मेथड नंबर 3। अगर कॉम्पैक्ट पाउडर में शेड्स अवेलेबल नहीं है और ना ही आपके पास लिक्विड फाउंडेशन में कलर्स अवेलेबल हैं तो आप पैनकेक से भी अपना बेस का शेड बैलेंस कर सकती हैं। यहाँ पर मेरे पास 2 शेड्स हैं, एक है क्राइलन का जो कि है डार्क और एक है मैक का जो कि है लाइट शेड में। क्राइलन के पैनकेक को विंटर्स में इस्तेमाल करने के बहुत सारे तरीके हैं जिस पर मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुकी हूँ, और मैक के पैनकेक पर भी मैं 2 वीडियोस अपलोड कर चुकी हूँ, जिसमें मैंने आपको एक में कस्टमाइज बेस बनाने का तरीका बताया था और दूसरे में मैंने आपको इसके अप्लाई करने के बहुत सारे डिफरेंट मेथड शेयर किए थे जो कि थे वाटर प्रूफ। तो अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी तो आप उनको जरूर चेकआउट कीजिएगा। मेरी इस तरह की वीडियोस बनाने का ये मकसद है कि आपको तरह तरह की डिफरेंट प्रोडक्ट्स ना खरीदनी पड़े, आप अपने पास जो अवेलेबल प्रोडक्ट्स हैं उन्हीं के साथ ही मेकअप करके आप बेस्ट रिजल्ट्स ले सकें, चाहे आपके पास फाउंडेशन फिर किसी भी कलर में मौजूद हो। अब यहाँ पर मैं एक ब्रश की हेल्प से पैनकेक को अप्लाई कर लूंगी। मैंने फेयर बेस के ऊपर जो है डार्क पैनकेक अप्लाई किया और आप देख सकते हैं कैसे उसने फुल कवरेज तरीके से उस फेयर बेस को दबा दी है, उसके कलर को दबा दिया और वो बिल्कुल एक अच्छा सा शेड डेवलप हो गया। यहाँ पर पैनकेक मेकअप आपको बहुत फुल कवरेज देता है और आपके बेस के शेड को ये इतने ज़बरदस्त तरीके से चेंज कर देगा, बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा।
اور اسی طرح سے اب میں فیئر شیڈ کو اپلائی کر لوں گی ڈارک بیس کے اوپر، اور آپ دیکھیں گے کہ اس نے بھی فل کوریج طریقے سے جو ڈارک شیڈ ہے اس کو بالکل بیلنس آؤٹ کر دیا، ڈارک شیڈ بالکل چھپ گیا اور جو بیس کا ہمارا کلر ہے وہ کافی زیادہ ویزیبلی فیئر نظر آ رہا ہے۔ اس میتھڈ کو بہت زیادہ پروفیشنلی استعمال کیا جاتا ہے سیلونس کے اندر، کیونکہ آپ کے پاس پارلرز میں ڈفرینٹ قسم کے کلائنٹس آتے ہیں اور ہر اسکن ٹائپ کے حساب سے کلر اویلیبل نہیں ہوتا، تو اس طرح سے مکس اینڈ میچ کر کے کلرز ڈیولپ کر لیے جاتے ہیں۔ بیفور آفٹر میں آپ دیکھ رہے ہیں کس طرح سے ڈارک بیس ایک دم سے فیئر بیس میں چینج ہو گئی ہے، اور جو فیئر بیس تھی وہ ایک دم سے ہم نے اس کو ڈارک کر لیا ہے۔ تو چلتے ہیں میتھڈ نمبر 4 کی طرف۔ اگر آپ کے پاس نہ تو کمپیکٹ پاؤڈر میں شیڈز ہیں، نہ لیکوڈ فاؤنڈیشن میں ہے، اور نہ ہی آپ کے پاس پین کیک ہے، تو جو اب میں میتھڈ آپ کے ساتھ شیئر کرنے لگی ہوں یہ آپ کے لیے بہت زیادہ ہیلپ فل ہونے والا ہے۔ اس میں ہم استعمال کریں گے کنسیلر۔ 2 طرح کے کنسیلر استعمال کیے جا سکتے ہیں، لیکوڈ کنسیلر بھی استعمال کیا جا سکتا ہے اور اسٹک کنسیلر یا کریم کنسیلر بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ ڈفرینس اس میں یہ ہوگا کہ جو لیکوڈ کنسیلر ہے وہ آپ کی بیس کے ساتھ اچھے سے بلینڈ ہو جائے گا، ایفرٹ لیسلی بلینڈ ہوگا، آپ کو زیادہ جو محنت نہیں کرنی پڑے گی اور اچھے سے آپ کے شیڈ کو بیلنس آؤٹ کر دے گا۔ لیکن دوسری طرف اگر آپ کریم کنسیلر کا استعمال کریں گے تو آپ کو بلینڈنگ بہت اچھے سے کرنی پڑے گی، اور کیونکہ آپ کے شیڈ دونوں ڈفرینٹ ہوں گے، کنسیلر کا شیڈ ڈفرینٹ ہوگا، آپ کی فاؤنڈیشن کا کلر ڈفرینٹ ہوگا، تو آپ کو یہاں پر بلینڈنگ میں بہت زیادہ خیال رکھنا پڑے گا۔ میں آپ کو سجیسٹ کروں گی آپ لیکوڈ کنسیلر کا استعمال کریں تاکہ آپ کو کم ایفرٹ میں بیسٹ ریزلٹس مل سکیں۔ تو یہاں پر میں نے ڈارک بیس کے اوپر لیکوڈ کنسیلر اپلائی کیا جو کہ فیئر شیڈ میں ہے، اور آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں کتنا کلیئرلی اس نے ہماری بیس کو فیئر کر دیا ہے، اور یہ بہت امیزنگ ٹرک ہے۔ کم پروڈکٹس کے ساتھ آپ اس طرح سے میک اپ کی ٹرکس استعمال کر کے اپنے ہر طرح کے ریزلٹس اچیو کر سکتی ہیں۔ اور دوسری طرف فیئر شیڈ کو بیلنس کرنے کے لیے آپ کریم کنٹور، جس کو کنٹورنگ سٹک بھی کہا جاتا ہے، اس کا استعمال کریں گی، کیونکہ وہ ڈارک کلر میں ہوتی ہے تو وہ ایزیلی آپ کی فیئر بیس کے ساتھ بلینڈ ہو کر ایک اچھا سا میڈیم سا اپنی اسکن کے حساب سے آپ کو جس طرح سے سیٹ کرنا ہے آپ اسے سیٹ کر سکتے ہیں۔ لیکن اگر وہ بھی آپ کے پاس اویلیبل نہیں ہے تو بھی میرے پاس آپ کے لیے سولوشن ہے، آپ استعمال کریں گے ڈارک براؤن لپسٹک، اور لپسٹک کو تھوڑا سا آپ اپنی فاؤنڈیشن کے اوپر اپلائی کریں، اور اپلائی کرنے کے بعد آپ اس کو بلینڈ کر لیں۔ اب اس کی مقدار آپ کم یا زیادہ کر سکتی ہیں اپنے اسکن ٹون کے حساب سے۔ اگر آپ چاکلیٹ براؤن یا ڈارک براؤن لپسٹک کا استعمال کریں گی تو یہاں پر بھی آپ کو ایک بات کا خاص خیال رکھنا پڑے گا کہ آپ نے لیکوڈ لپسٹک کا استعمال نہیں کرنا، چاہے وہ گلوسی ہے چاہے وہ میٹ ہے، آپ نے اس کو ہرگز اپنی فاؤنڈیشن میں ایڈ نہیں کرنا۔ آپ صرف اور صرف یہ بلٹ لپسٹک، جن کو کریمی لپسٹکس کہا جاتا ہے، اس کا استعمال کریں گی۔ جس طرح سے آپ کی کریم کنٹور ہوتی ہے یہ سیم اسی طرح سے ورک کرے گی، اور آپ کی جو بیس ہے اس کے ساتھ بلینڈ بھی اچھے سے ہوگی اور آپ کو بہت اچھے ریزلٹس ملیں گے۔ اگر آپ لیکوڈ یا میٹ کی طرف جائیں گی تو پھر آپ کو ہرگز اچھے ریزلٹس نہیں ملیں گے۔ اور دیکھیں یہاں پر میں نے جب لپسٹک کو بلینڈ کیا تو کتنے زبردست طریقے سے ہمارے دونوں شیڈ جو ہیں وہ بیلنس آؤٹ ہو چکے ہیں، اور ہم نے اتنے مزے کی ٹرک کے ساتھ اپنے شیڈ کو جو ہے چینج کر لیا ہے۔ تو کیسا لگا آپ کو ٹرک؟ آپ نے مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتانا ہے۔ چلتے ہیں میتھڈ نمبر 5 کی طرف۔ تو 5th میتھڈ میں ہم بات کریں گے کہ اگر آپ کے پاس نہ تو کمپیکٹ پاؤڈر ہے، نہ لیکوڈ فاؤنڈیشن ہے، نہ ہی آپ کے پاس کنسیلر ہے، نہ ہی آپ کے پاس جو ہے نا کنٹورنگ سٹک ہے، لیکن آپ نے جو ہے دونوں فاؤنڈیشنز مہنگی خرید لی ہیں اور اب آپ چاہتے ہیں کہ میں مزید کچھ خریدوں بھی نہ اور اسی سے ہی اپنی بیس سیٹ کر لوں، تو آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے اپنی جو سٹک ہے یا جو بھی آپ کی فاؤنڈیشن ہے آپ نے اس کو ایز اٹ از اپلائی کرنا ہے، اس کے کلر کے ساتھ آپ نے کچھ نہیں کرنا۔ یہاں پر آپ جو اپنا کلر چینج کریں گی وہ میتھڈ نمبر 3 کو یوز کرتے ہوئے چینج کریں گی، یعنی کہ جو پین کیک میتھڈ تھا، لیکن یہاں پر آپ اسی پین کیک کو جو آپ کے پاس غلط شیڈ ہے اس کو آپ ایک صحیح شیڈ میں کنورٹ کر سکتی ہیں۔ اس سے ڈفرینٹ شیڈز آپ نے کیسے بنانے ہیں اور اپنی فاؤنڈیشن کو کیسے سیٹ کرنا ہے اس پر میں آلریڈی ایک ویڈیو بنا چکی ہوں، آپ کو ویڈیو کے اینڈ پر وہ نظر آ جائے گی، آپ پکچر پر کلک کر کے اسے واچ کر سکتے ہیں، میں ڈسکرپشن باکس میں بھی اس کا لنک دے دوں گی۔ تو اس صورت میں بھی میرے پاس آپ کے لیے زبردست سے ٹرکس ہیں جس سے آپ اپنی بیس کو سیٹ کر سکتی ہیں بغیر کچھ خریدے، بغیر ایکسٹرا خرچہ کیے۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو، آپ کو کیسی لگی آپ نے مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتانا ہے، اور ان ٹپس کو آپ نے فالو کرنا ہے، ان سے فائدہ اٹھانا ہے اور مجھے اپنا فیڈ بیک ضرور دینا ہے۔ میرے چینل سے مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک اور فرینڈس کے ساتھ شیئر کرنا نہیں بھولنا۔ I will see you in my next video. Till then, اللہ حافظ۔